आइए जनाब हम शुरू करते हैं अपनी क्लास को। हम सबसे पहले तो हदीस से शुरू करते हैं। अब अल्हम्दुलिल्लाह इतना मुबारक महीना जिसके इतने प्यारे दिन आने वाले हैं, ज़िलहज का महीना शुरू होने वाला है। इंशाल्लाह एक क्लास हमारी इसी महीने में होगी। तो थोड़ा सा, क्योंकि अक्सर लोगों के क्वेश्चंस होते हैं, मैं कोशिश करूँगी मैं छोटी छोटी वीडियोस भी डालती रहूँ, वो आप आसानी से देख सकते हैं। कुछ लोगों का ये पता है क्वेश्चन भी होता है कि जैसे हम जानते हैं, क्योंकि दे नो एक्चुअली, ऐसे नहीं कि वो ख्याल में बस ठीक है ऐसे कह रहे हैं। दे सेड कि हम जानते हैं कि बाज़ लोग ऐसे हैं जिनके काम ठीक नहीं, फॉर एग्जांपल वो गलत तरीके से उन्होंने पैसे बना रहे हैं और बनाते जा रहे हो, दीदा दिलेरी से काम कर रहे हैं और गलत तरह की आमदनी है। फिर हर साल वो उम्रों पे भी जा रहे हैं, तो उम्रे पे भी जाते हैं, हज भी कर रहे हैं और ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं। तो मतलब फिर दूसरी तरफ ये कहते हैं कि अल्लाह का बुलावा ना आए तो कोई नहीं जा सकता, तो क्या अल्लाह उनसे राज़ी है? इतनी इनोसेंट सवालात होते हैं स्टूडेंट्स के कई दफ़ा। तो मैंने सोचा कि मैं अपनी ज़ुबान से क्या बोलूँगी, जो मैं आपसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो आंसर है ना, मैं आपके सामने वो रखती हूँ। और क्योंकि हम जज नहीं हैं, हम किसी के बारे में कुछ नहीं कह सकते, अल्लाह बेहतर जानता है कि कौन क्या है। लेकिन बात वही है कि हम इंसान हैं। हमारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही तरीका बताया था कि हम असबाब देखते हैं। हम दुनिया में जो चीज़ हमें नज़र आती है ना, हम उनके मुताबिक ही फैसले अपनी ज़िंदगियों के करते हैं। या फिर जैसे चोर है, अगर उसने चोरी की है, अब हम उसके दिल का हाल नहीं जानते, वो अल्लाह जानता है। लेकिन उसने ज़ाहिरी तौर पे तो की है ना, तो हम जानते हैं कि वो चोर है, तो उसको सज़ा उसी के मुताबिक मिलेगी। तो यही तरीका दुनिया का है। क्योंकि बहुत सी अब चीज़ें ऐसी हो गई हैं कि हम जानते हैं लेकिन कहते हुए भी घबराते हैं, डरते हैं, और फिर हमें कहते हुए भी घबराहट होती है। तो देखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था। इमाम तबरानी रवायत करते हैं कि अबू हुरैरा रदी अल्लाह ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आदमी हज के लिए निकलता है, राइट, हज के लिए निकलता है और वो हलाल रिस्क, अंडरलाइन करें कि वो हलाल रिस्क से हज के लिए निकलता है, अपना सफ़र वो अभी शुरू करता है और वो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहता है, तो आसमान से एक मुनादी निदा करता है कि तेरा लब्बैक कहना कबूल हो, ते और रहमत इलाही तुझ पर नाजिल हो, तेरा सफ़र हलाल और तेरी सवारी भी हलाल है, क्योंकि वो हलाल रिस्क लेके निकला था ना, और तेरा हज भी मकबूल, और तेरा हज गुनाहों से पाक है। ठीक है। अब आपने ये सारा सुना ना कि किस तरह से आसमान से फरिश्ते पुकारते हैं, उसके लिए दुआएं करते हैं जब वो निकलता है सफ़र के लिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया ना। और फिर बताया कि जब आदमी हज के लिए निकलता है और हराम की कमाई के साथ हज के लिए निकलता है, तो वो सफ़र शुरू करता है और वो कहता है कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, तो आसमान से निदा करने वाला पुकारता है कि तेरा लब्बैक कबूल नहीं, ना तुझ पर रहमत हो, तेरा सफ़रे खर्च जो तूने टिकट बाय किया है जहाज़ पे जाने का, वो तेरा सफ़रे खर्च जो है वो भी हराम, तेरी कमाई हराम, और तेरा हज गुनाहों से आलूदा और बेअजर है। अल्लाह अकबर। तो ये आपने हदीस सुन ली होगी, आप इस पे तदब्बर कीजिएगा, सोचिएगा, क्योंकि जब हमें कोई हदीस से जवाब मिलता है ना, तो उससे बेहतर जवाब तो कोई भी नहीं होता। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी कमाइयाँ हलाल की रखें, ताकि हमारे बच्चों, वही कहते हैं ना कि बच्चों के पेट में एक हराम का लुक़मा भी ना जाए। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब पे अपनी रहमत नाज़िल फरमाए।
और एक और बड़ी खूबसूरत हदीस थी, मुस्लिम की हदीस है कि अबू कतादा रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, क्योंकि अक्सर स्टूडेंट के क्वेश्चंस थे कि रोज़ों के बारे में आपने रखने हैं, वही मैंने अपनी छोटी सी वीडियो आपके लिए इसीलिए भेजी थी, आप पूरे रखें, पूरे 9 रोज़े रखें। लेकिन अगर नहीं रख सकते तो चले, जब जब आपको होगा ना कि आज रख सकती हूँ, आज रख सकती हूँ, तो ज़रूर रखिएगा, बहुत अजर है उसका। अगर कोई भी नहीं रख सकते, मुश्किल है, हर एक डिफरेंट होता है ना, तो फिर 9 ज़िलहज का जो अरफा के दिन का रोज़ा है ना, जो आपके मुल्क में, आपके शहर में जो अरफा का दिन होगा, उसके दिन का जो जब आप रोज़ा रखेंगे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि पिछले साल और आने वाले साल के गुनाहों का कफ़ारा हो जाता है। अल्लाह अकबर! कितनी प्यारी बात है ना, इतना बड़ा रोज़ा है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफ़ीक अता करे कि हम ये रख सकें। लेकिन आप ये देखिएगा कि वो गुनाह जो हम अल्लाह के मतलब अल्लाह की हकूक़ पूरे नहीं करते, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात ऐसे वाले हमारे छूट जाते हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें माफ़ कर देंगे, क्योंकि देखिए एक-एक नेकी पे 10-10 गुना अजर, चाहे तो 700 गुना अजर। इतनी चीज़ें जब हम हदीस पढ़ते हैं कि इतने गुनाह भी होंगे तो माफ़ हो जाएंगे, लेकिन आप ये याद रखिएगा कि हुकूकुल इबाद जब तक बंदा माफ़ नहीं करेगा ना, तो माफ़ी नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें समझ की तौफ़ीक दे। एक और बड़ी प्यारी हदीस थी, अक्सर लोग ये पूछते हैं कि माँ-बाप के लिए हज करने का, अगर वो ज़िंदा नहीं है तो फिर कैसे करें, और ये वाली सारी बात थी। तो ये भी बुखारी की हदीस है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रवायत करते हैं कि एक औरत ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था कि मेरी माँ ने हज की मन्नत मांगी थी और वो फौत हो गई, वो हज नहीं कर सकी, तो फिर इसके लिए मुझे क्या करना है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, अगर तुम्हारी माँ पर कोई कर्ज होगा और वो फौत हो गई, देखिए हमारे में से अक्सर होता है ना कि जब कोई फौत होता है तो ये अनाउंस होता है कि अगर इस पे कोई कर्ज है तो आप बता दें, तो जो पीछे वारिस होते हैं या उसकी जो भी उसे छोड़ा होता है विरासत में, सबसे पहले कर्ज अदा होता है, उसके बाद उसकी तकसीम होती है। तो उन्होंने कहा कि अगर तुम्हारी माँ पे कोई कर्ज होता तो क्या तुम अदा नहीं करती? तो उसने कहा कि नहीं या रसूलल्लाह, मैं ज़रूर करती। तो फिर उन्होंने फरमाया कि बस ये अल्लाह का कर्ज है, अल्लाह इस बात का ज़्यादा हक रखता है कि उसे अदा किया जाए। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि साहिब इस्तिताअत शख्स हज अदा किए बगैर फौत हो जाए, तो उसके वरसा उसके माल में से, विरासत ही होती है ना, उसके माल में से हज अदा करें, तो फौत होने वाले शख्स का फ़र्ज़ हज अदा हो जाएगा, ख्वाह फौत होने वाले शख्स ने वसीयत की हो या ना की हो। और मर्द जो है, जैसे वो औरत का भी हज कर सकता है और औरत मर्द के लिए भी हज कर सकती है, अदा कर सकती है। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, फरमाते हैं कि मैंने इरादा किया कि मैं कुछ आदमियों की एक टीम बनाऊं और उनको डिफरेंट जो शहर थे, डिफरेंट कबीले थे उनके, उन शहरों में भेजूं और तहकीक करें वो जाके कि जिन लोगों ने इस्तिताअत के बावजूद हज नहीं किया, उनको वो जिज़िया उन पर कायम करें, मतलब वो जिज़िया ताकि दें। और फिर उन्होंने फरमाया कि ऐसे लोग मुसलमान नहीं हैं, ऐसे लोग मुसलमान नहीं हैं। कितनी बड़ी बात है कि अगर इस्तिताअत है, देखिए हम में से अक्सर, आप देखिए कितने आराम से क्या होता है, अभी जी वो गर्मियों की छुट्टियां आई हैं, हम सब फला फैमिली के साथ हम वेकेशन पे जा रहे हैं, हम फैमिली के साथ उधर वेकेशन पे जा रहे हैं, लेकिन ये नहीं सोचते कि हज तो फ़र्ज़ है ना, हमें नहीं पता कि अगले साल हमें मौका भी मिलना है कि नहीं। लेकिन आप ये याद रखिएगा कि इस्तिताअत की बात है कि अगर अल्लाह ने इतनी वसअत दी है, तो फिर आप हज नहीं करते तो फिर बहुत बड़ा गुनाह है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक दे। अच्छा, अब कुर्बानी के बारे में डिफरेंट लोगों के क्वेश्चंस थे, तो उसके बारे में कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कुर्बानी की इस्तिताअत रखने के बावजूद अगर कोई कुर्बानी नहीं करता, राइट, इस्तिताअत रखने के बावजूद कुर्बानी नहीं करता, तो वो हमारी ईदगाह के करीब भी ना आए।
وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے۔ اچھا، اب دوسرا یہ تھا کہ استطاعت کیا ہے؟ تو کوئی بھی، کیونکہ سم ٹائم عورتیں یہ پوچھتی ہیں کہ جی ہمارے پاس تو فار ایگزامپل اتنی کیش نہیں ہے تو ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ تو اس کے بارے میں یہ ہے کہ عورت اگر صاحب نصاب ہے، صاحب نصاب کس کو کہتے ہیں؟ اگین وہی جو زکوٰۃ کا ہوتا ہے نا کہ 7.5 تولے سونا اینڈ 52 تولے چاندی اگر اس کی ملکیت میں ہے ان دنوں تک میں، تو پھر اس پہ قربانی واجب ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ پھر اس کو قربانی کرنی ہوگی، کیونکہ قربانی کے لیے صاحب نصاب ہونا شرط ہے، اس کو پیسے اس کے پاس کیش ہونا شرط نہیں ہے۔ اچھا، اب اس کے بارے میں بھی پھر آگے ڈیٹیل کیا آتی ہے کہ حنفی جو فقہ ہے نا، اس میں وہ کہتے ہیں کہ جو قربانی صاحب نصاب کی بات ہو رہی ہے، جس کے نہیں ہے اس کی نہیں بات ہو رہی۔ اچھا، اگر وہ قربانی نہیں کرتا، وہ صاحب نصاب ہے، تو وہ گناہ گار ہے، اس پر لازم ہے کہ وہ توبہ کرے، اور قربانی کی رقم جتنی رقم ہے نا، اس کے بعد وہ صدقہ کرے گی، ٹھیک ہے؟ یہ امام ابو حنیفہ کا فتویٰ ہے اس کے بارے میں۔ لیکن جو دیگر علماء ہیں، جن میں امام مالک، امام شافعی اور حنبلی جو ہے نا، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سنت مؤکدہ ہے، اور فضیلت جو نہیں کرتا وہ گناہ گار تو نہیں ہے، کیونکہ یہ سنت مؤکدہ ہے، اور ان کے نزدیک وہ گناہ گار نہیں ہے، لیکن ایک بڑی فضیلت سے محروم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح سے ہے سارا، میں نے آپ کو ڈیٹیل بتا دی ہے، اب آپ خود اس پہ ریسرچ کریں اور پھر دیکھیں کہ کیا چیز کیسے ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ اتنے بڑے دن آ رہے ہیں، ہم اس کو کہتے ہیں نا کیش کر سکے بیسیکلی۔ آپ کوشش کیجئے گا کہ اپنی زبان جو ہے نا، وہ سارا وقت آپ کوئی نہ کوئی تسبیحات جو بھی آپ کو پسند ہے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، جو بھی آپ کو تسبیحات اچھی لگتی ہے نا، وہ آپ تسبیحات ادا کرتے رہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ تو اتنی پیاری تسبیح ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ اگر جو بندہ دن میں 100 دفعہ یہ تسبیح کر لیتا ہے، تو اس سے بڑھ کے مطلب وہ تسبیحات قیامت کے دن اس سے بڑا وہ اجر نہیں لے سکتا۔ ہاں، جو اس سے زیادہ کرے گا تو ڈیفینیٹلی اس کو اس سے زیادہ اجر مل جائے گا۔ تو اللہ اکبر و کبیرہ، سبحان الحمد للہ کثیرہ، سبحان اللہ بکرۃ و اصیلا، آپ اس طرح سے پڑھیں، تو جتنا پڑھ سکتے ہیں گھر میں اونچی آواز میں پڑھیں، تاکہ بچوں کو بھی پتہ چلے، اگر بچے ہیں گھر میں، ہسبینڈ کو بھی پڑھنا چاہیے، جی انشاءاللہ پڑھتے ہوں گے ڈیفینیٹلی۔ تو یہ ہے جناب اس کا۔ تو آئیے اب ہم آتے ہیں سورۃ النحل آیت نمبر 101 پہ۔ بہت پیاری آیات ہے، آنیسٹلی اگر آپ نے کسی کو گفٹ کرنا ہے نا، تو ان کو آپ سورۃ نحل کی تفسیر گفٹ کر دیں، آپ ان کو کہیں یہ سن لیں، اب بھی کب سے تو آپ دیکھیں ایک ایک آیا اتنی پیاری ہے کہ عمل کے لحاظ سے آپ دیکھیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت کا جو نقشہ اس میں کھینچا ہے، اور جتنی ترغیب ہے اس کے اندر نیک عمل کرنے کی، اور جتنی موٹیویشن ملتی ہے۔ جب نام سے تو ہمیں لگتا تھا نا کیونکہ شاید کی مکھی کی کہانی ہے، لیکن اس میں کتنے خوبصورت پیغامات ہیں۔ ہم لاسٹ ٹائم کیا پڑھ رہے تھے؟ سب سے پیاری آیا جو مجھے لگتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ جو میرے مومن بندے ہیں نا، اس پہ شیطان کا کوئی اثر نہیں ہوتا، اس پہ اس کا کوئی زور نہیں چلتا۔ تو کتنی بڑی خوشخبری ہے، رائٹ؟ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر ساتھ ہی بتا دیا کہ اس کا زور کس پہ چلتا ہے؟ جو اس کو اپنے ولی بناتے، جو اس کو اپنا دوست بناتے ہیں، وہ اس کے اوپر اس کا زور چلتا ہے۔ تو پھر اب بہانے تو ہمارے ختم ہو جانے چاہیے نا، کیونکہ ہم تو کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ولی بنیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے سے دوستی کرے۔ تو اللہ کا جب وعدہ ہے کہ جو لوگ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دوستی کرتے ہیں، شیطان اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، کوئی وسوسے کوئی نہیں آئیں گے انشاءاللہ۔
تو اب آگے دیکھیے، اب ٹاپک تھوڑا سا یہاں پہ چینج ہوتا ہے آیت نمبر 101 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا بَدَّلْنَا، اور جب ہم بدل دیتے ہیں آیتن کسی آیت کو مکان آیتن ایک جگہ آیت کے، واللہ عالم بما ينزل، کہ اللہ بہتر خوب جانتا ہے جو وہ نازل کرتا ہے۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا بیان کر رہے ہیں، کیونکہ اس پہلے تو بیان کر دیا نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ شیطان کس طرح سے بہکاتا ہے، تو مشرکین مکہ جو تھے نا وہ یہ کہا کرتے تھے جب قرآن نازل ہو رہا تھا، کیونکہ انہوں نے جو سنا بھی ہوا تھا، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام پہ تو کتاب ایک دم سے نازل ہوئی تھی نا، جب وہ تختیاں لے کے آئے تھے تو سارے احکامات اکٹھے نازل ہوئے تھے، تو ان کو یہ لگتا تھا کہ یہ قرآن جو ہے یہ بار بار ایک کوئی آیا آ جاتی ہے، کوئی سورہ آیا آ جاتی ہے، تو یہ اکٹھا کیوں نہیں نازل ہوا۔ اینڈ سیکنڈ یہ تھا کہ کیونکہ احکامات جو تھے وہ تدریجاً آ رہے تھے۔ اب تدریجاً آنے کا میں آپ کو ایک ایگزامپل دے دیتی ہوں، کیونکہ وہ تو خیر مکی دور میں ہوا تھا، لیکن یہ مدینہ میں مدنی دور میں ہوا تھا۔ یہ آیا جو سورہ ہے یہ مکی دور کی سورہ ہے، لیکن ایگزامپل کے طور پہ میں بتاتی ہوں، جیسے تحویل قبلہ کا تھا۔ اب جیسے کیونکہ شروع سے ان کو یہ عادت تھی کہ وہ مسجد اقصیٰ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے، اور وہاں سے جب ان کو بیت اللہ کی طرف قبلہ چینج ہوا تھا تو بہت سے ایسے لوگ تھے جو مرتد ہو گئے تھے اس وقت۔ یہ بہت بڑا امتحان تھا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا بھی کہ یہ امتحان کس چیز کا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کون کرتا ہے، کیونکہ نماز کے دوران میں تحویل قبلہ کا حکم آ گیا تھا۔ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے، اور وہاں سے پھر ایک دم بیت اللہ کی طرف جب آیا تھا تو نماز پڑھتے پڑھتے پوری صف چینج ہوئی تھی، اور کس طرح سے انہوں نے کیا تھا۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں شراب کا جیسے حکم تھا، تو تب بھی یہ ہوا تھا کہ پہلا حکم کیا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بالکل ایک ریگولر سا حکم تھا کہ اس کے فائدے بھی ہیں اور اس کے نقصان بھی ہیں، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ اس کے نقصان جو ہیں وہ اس کے فائدے سے زیادہ ہیں۔ اب وہ لوگ جن کو وہ کہتے ہیں نا تقویٰ کا بھی لیول اپنے اپنے ہوتے ہیں، جن کو انڈرسٹینڈنگ ایک دم سے ہو جاتی ہے، انہوں نے اللہ کا حکم یہ سمجھا کہ اس کے نقصان زیادہ، انہوں نے اسی وقت چھوڑ دیا۔ اب لیکن باقی ابھی پی رہے تھے، جیسے اور اس طرح کی پارٹیز ہوتی تھی ان کی جو بھی۔ پھر سیکنڈ حکم، اب دیکھیں تدریجاً اسلام نے بتایا، اس لیے ہمیں سبق ملتا ہے کہ اس لیے کبھی بھی کوئی بھی چیز ہوگی اس کو بالکل اسی طرح سے آہستہ آہستہ کرے، کسی کو سمجھانا ہو تو تب بھی ایک دم سے ایک اس لیول پہ بات نہ کرے کہ اگلا گھبرا ہی جائے۔ اب سیکنڈ حکم کیا آیا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کہ جب تم نماز کی حالت میں ہو تو تم نشے میں جب تم ہو تو نماز کے پاس بھی نہ جانا۔ تو سیکنڈ حکم یہ آ گیا، تو بہت سے لوگوں نے اس وقت چھوڑ دی۔ اب پھر بھی کچھ ایسے تھے، پھر آخری تھرڈ حکم جب آیا تھا، وہ آپ کبھی آیا پڑھ کے دیکھیے گا، اتنا خوبصورت مجھے وہ لگتی ہے، کیونکہ وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو رجس کہا۔ رجس کہتے ہیں گندگی کو، جیسے پلید چیز ہوتی ہے، گندگی کا نام اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ وہ ہے، اور پھر اینڈ اس سینٹنس کا اتنا پیارا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پوچھتے ہیں کہ کیا تم میری بات مانو گے؟ تو کویشچن ہے، پوچھ رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ کیا تم میری بات مانو گے جو میں تمہیں یہ بات بتا رہا ہوں؟ تو پھر ہمارا کیا بنتا ہے اس کے بعد نا؟ تو ایسی آیات جب پڑھتے ہیں تو اور بھی پیار آتا ہے۔ پھر اسی طرح سے وراثت کا بھی آپ دیکھیں کہ تدریجاً حکم تھا، اور پھر جیسے اس کے بارے میں تھا قربانی کے بارے میں آپ دیکھیں، پہلے جو آدم علیہ السلام کے زمانے میں جو قربانی تھی کہ آسمان سے وہ آتی تھی، ایک آگ آتی تھی، قربانی کو لے جاتی تھی، جس کی بھی قبول ہونی ہوتی تھی۔ لیکن ہماری شریعت میں قربانی جو ہمارا جیسے ہم صدقہ دیتے ہیں تو اس کا قبولیت کا طریقہ فرق ہو گیا۔ اس کے بعد آپ دیکھیے سب سے بڑی بات جو حضرت موسیٰ علیہ السلام جب تورا لینے کے لیے گئے تھے تو پیچھے سے بچڑے کو انہوں نے خدا بنا لیا تھا، اللہ اکبر، تو ان کو سزا کیا ملی تھی؟ آپ کو پتہ ہے نا کہ ان کو حکم آیا تھا کہ وہ جنہوں نے بچڑے کی پوجا کی اور جنہوں نے نہیں کی وہ ان کو قتل کریں گے۔ اتنا بڑا قتل زمین پر اس سے پہلے نہیں ہوا تھا۔
ये उनकी तौबा कबूल हुई थी। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसके बाद कहा कि उनकी इसके बाद उनकी तौबा कबूल हो गई, मतलब आखिरत में अब इनको सजा नहीं मिलेगी, ये मतलब था। और कई दफा लोगों को जब मैं ये आया कहती हूँ ना तो उनको यकीन नहीं आता, हालांकि उन्होंने कुरान पढ़ा होता है, उनकी नहीं ऐसा कब, मैंने कहा पढ़ के देखो इसका क्या मतलब निकल रहा है। लेकिन हमारी शरीयत में तौबा के लिए देखें कितनी प्यारी प्यारी बातें हैं कि इंसान एक दफ़ा खलूस नियत किसी के सामने नहीं, अलहदा से कमरे में जाके अल्लाह सुब्हानहू तआला से इस्तिग़फ़ार करता है, तौबा करता है कि या अल्लाह मैं अब कभी ये काम नहीं करूँगी, मुझे माफ़ कर दे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे तमाम गुनाहों को नेकियों में बदल देते हैं। इतनी बड़ी बात है। तो जब ऐसी वाली चीज़ें हो रही थी ना, तो जो मुनाफिकीन थे, जो मुशरिकीन मक्का थे वहाँ पे, तो उनको ये लगता था कि ये क्या बात हुई, अभी तो ये वाला हुक्म था, तो अब उसके बाद ये हुक्म क्यों चेंज हो गया। ये तो कहते हैं कि ये अल्लाह की किताब है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो पहले उस किताब में तो ये हुक्म दिया था, तो अब ये हुक्म क्यों चेंज हो रहा है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वल्लाहु आलमु बिमा युनज़्ज़िल, अल्लाह सुब्हानहू तआला ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि उसको क्या नाजिल करना है। क़ालू, वो क्या कहते थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते थे इन्नमा अंता मुफ्तर, कि ये तो अपने पास से घड़ने वाला, अपने पास से बातें घड़ने वाला है, मतलब ये कुरान कोई अल्लाह की किताब नहीं है, इन्होंने खुद ही अपने पास से घड़ लिया। बल अक्सरुहुम ला यअलमून, अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अक्सर लोग नहीं जानते, अक्सर लोगों को नहीं पता कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की क्या हिकमत है। तो हमें भी यही सबक मिलता है कि ज़िंदगी में जब भी जो चीज़ आपने करनी होती है उसको तदरीजन आहिस्ता आहिस्ता, बच्चों की तरबियत से लेके अपने कोई भी काम करना होता है तो उसको इसी लिहाज से आप देखिए स्टेप बाय स्टेप जाके आप करेंगे। आप बिल्कुल वो देखिए कि आप एक सड़क पे जा रहे हैं, अब 4-5 लाइनें हैं, आपने एग्जिट लेना है, तो आप क्या करेंगे, इस लाइन में या उससे इस लाइन में आएंगे, फिर इस लाइन में आएंगे, फिर आराम से आप एग्जिट ले लेंगे। अगर आप इस लाइन में एकदम से आप एग्जिट लेंगे तो खुद भी मरेंगे, दूसरों को भी मारेंगे। बिल्कुल वो एग्जाम्पल है यहाँ पे। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 102 में, कुल कह दीजिए ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कह दीजिए नज़्ज़लहू, कि इसको, किसको, इस कुरान को नाजिल किया। अब नज़्ज़ला कहते हैं जो आहिस्ता आहिस्ता ना, एक अंज़ला होता है ना, एक अंज़ला और एक नज़ला। अंज़ला कहते हैं यक बारगी नाजिल होना, और नज़ला कहते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता नाजिल होना। कुरान को जब आप इस तरह से पढ़ते हैं ना अंडरस्टैंड करके, फिर बहुत अच्छा लगता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं नबी इनसे कह दीजिए कि नज़्ज़लहू, इस कुरान को नाजिल किया किसने, रूहुल कुदस, रूहुल कुदस ने, मिन रब्बिका, रब की तरह से, बिल हक, हक के साथ, कि ये मैंने नहीं बनाया, मैं इसको नहीं बनाता हूँ, इसको मेरे रब ने रूहुल कुदस के ज़रिए मेरे तक पहुँचाया है, बिल हक, साथ हक के। क्यों पहुँचाया है, क्यों ये कुरान पाक नाजिल किया। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं लियुसब्बिता, ताकि साबित कदम रखे अल्लज़ीना आमनू, उन लोगों को जो ईमान लाए हैं। लिखिए अपना नाम नीचे, अपने जो जो नाम है ना मुसहफ में आप लिखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये कुरान मेरे लिए नाजिल किया है ताकि मैं साबित कदम रह जाऊँ इस दुनिया में। जो मुश्किलें आनी है, जो परेशानी आनी है, उस पर मैंने कैसे जम के रहना है, मैंने घबराना नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे कायम रखेंगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे साबित कदम रखेंगे। और फिर क्या है, वहुदन, और इस कुरान से जुड़ के फिर हदायत भी मिल जाएगी, पूरा वो रास्ता मिल जाएगा जो हमें जन्नत तक ले जाएगा इंशाअल्लाह। व बुशरा, और खुशखबरियाँ हैं इस दुनिया के लिए भी और आखिरत के लिए भी। लिल मुस्लिमीन, अल्लाह अकबर, तमाम मुसलमानों के लिए इसके अंदर हदायत भी है, खुशखबरियाँ भी हैं, साबित कदम रहना भी है। कितनी प्यारी बात है। तो इस कुरान को कैसे कोई छोड़ सकता है। जिनको समझ आती है ना, इसीलिए वो फिर हर क्लास से जुड़ते हैं, और घबराते भी हैं कि अब टाइम नहीं है, अब इस क्लास में ही चले गए। तो मैं हमेशा उनको ये कहती हूँ कि बेटा मेरे साथ भी यही होता है,
इतनी एक्साइटमेंट होती है, हर क्लास में घुस जाते हैं और फिर ये होता है कि अच्छा यहाँ से भी कुछ सीखने को मिल जाए, यहाँ से भी, ये प्यास होती है। ये वही बात है, ये तो इल्म इतना बड़ा है कि अगर वो समंदर में एक उंगली डालो या सुई का वो कहते हैं ना डालो, तो जो कोने में उसके बिल्कुल नोक में जो पानी लगता है वो इल्म हासिल होता है। इतना सारा कुछ करके भी, और इतना इतना सा भी इल्म अगर मिल जाता है तो जो खुशी फिर मिलती है उसके बाद। तो ये खुशखबरी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाई, ये कुरान इसलिए नाजिल किया गया था। और फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वलक़द, और यकीनन नाअलमु, हम जानते हैं, अन्नहुम, के बेशक वो, यक़ूलूना, वो कहते हैं, इन्नमा युअल्लिमुहु, कि इसको मतलब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाता है बशरुन, एक आदमी, कि कोई आदमी का नाम लेके कि इसको तो वो सिखाता है। अब यहाँ पे क्या था कि मदीना में कहते हैं कि मक्का में एक लोहार रहा करता था, वो क्रिश्चियन था जैसे। तो वो क्या करता था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता था, उनकी बातें बड़े गौर से सुनता था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि उसका दिल नरम है इस्लाम के लिए ना, तो उससे वो बातें करते थे। और कई दफ़ा होता था कि वो रास्ते में गुजर रहे होते थे तो उसकी दुकान जो भी होती थी वहाँ पे भी वो उसको मिलने चले जाते थे और उससे बातें करते थे। तो वो कभी कभी वो भी अंजील की बातें जो थी, कुरान अल्लाह की किताब है ना वो भी, तो वो अपनी किताब की बातें भी रसूल अल्लाह से शेयर करता था। तो इर्द गिर्द में लोग जब उसको देखते थे तो उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि ये तो इससे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे मतलब वो इससे सीखते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे फरमाते हैं कि हाँ, लिसानुहुल्लज़ी, की ज़ुबान उसकी, युल्हिदूना, वो गलत निस्बत करते हैं, अलैहि, तरफ जिसके, आजमियुन, वो तो अजमी है, उसकी तो ज़ुबान अरबी है ही नहीं है जिसकी तरफ वो बात करते हैं। वहादा लिसानुन, और ये मतलब इस कुरान की जो ज़ुबान है, अरबियुन, अरबी है, मुबीन, वाज़े, मतलब वो अरबी ज़ुबान में इतनी ये फसी व बलीग ज़ुबान है जिसको कहते, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया तो उसकी तो ज़ुबान ही अरबी नहीं है। दूसरा, इसके बारे में एक और भी हदीस में आता है कि हज़रत अनस बयान करते हैं कि एक आदमी ईसाई था, वो जब मुसलमान हुआ तो उसने फिर सूरत अल-बकरा और सूरत आल इमरान पूरी मुकम्मल की, वो पूरी पढ़ी। आप ज़रा गौर करें कि पढ़ी भी किससे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखी। और उसके बाद जब वो मुसलमान हुआ तो ये कोई छोटी सूरतें तो नहीं है, इतनी बड़ी बड़ी सूरतें उसने सीखी। उसके बाद वो वही लिखने, क्योंकि उसको लिखना आता था, तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वही की किताबत करने लगा। लेकिन बाद में वो मुर्तद हो गया, और जब वो मुर्तद हुआ तो लोगों से कहने लगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मतलब इनको तो कुछ आता ही नहीं है, मैं जो कुछ लिख देता था तो वही वो पढ़ के लोगों को सुना देते थे। तो इतने जब वो लोगों में ये बात होनी शुरू हो गई कि ये तो वही लिखता था, क्योंकि लोग तो जानते थे ये तो वही लिखता था, और देखो वो खुद ये कह रहा है, तो बात फर्क हो जाती है ना। तो कहते हैं जब वो बंदा फौत हुआ तो अल्लाह के हुक्म से क्या हुआ कि वो जब उसको दफना के आए ना, तो सुबह के टाइम देखा तो उसकी लाश जो थी वो बाहर पड़ी हुई थी। लोगों ने कहा, उसके लोग जो थे उन्होंने कहा कि क्योंकि ये मुर्तद हुआ था तो ये इन्होंने बदला लेने के लिए ऐसे किया है। तो मोहम्मद के लोग जो थे वो आए हैं, उन्होंने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उन्होंने आके इसको ऐसे किया है, तो उन्होंने फिर उसको दफना दिया। अगले दिन देखा तो फिर उसकी लाश बाहर थी, फिर उन्होंने ये कहा कि 3 दिन ऐसा हुआ। फिर उन्होंने इतनी डीप उसकी कब्र डिग्गी खोदी और उसके अंदर उसको दफनाया कि अब कोई ऐसे नहीं कर सकेगा। तो अगले दिन देखा तो फिर उसकी लाश बाहर थी, तो उनको ये समझ आ गई कि ये नहीं, उनका काम नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से है। और फिर वो उसको वैसे ही छोड़ दिया गया, और फिर उसकी लाश मतलब वो ऐसे ही सड़ गल गई थी। तो ये 2 वाक़या आते हैं इसके बारे में। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं इन्ना लज़ीना, आयत नंबर 104, इन्ना लज़ीना, बेशक वो लोग जो ला युमिनूना, नहीं ईमान लाते, बि आयातिल्लाह, अल्लाह की आयात पे,
لا یہدیہم اللہ، کہ نہیں ہدایت دیتا اللہ انہیں، وَلَهُمْ عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ کہ زیادہ تر اگر ہم ان سے ملنا جلنا رکھیں گے، ہمارے بچے آئے جائیں گے تو وہ بھی یہ چیزیں سیکھیں گے، اور یہ پیرنٹس کے اکثر دلوں میں یہ بات ہوتی ہے۔ تو اس لیے وہاں پہ کیا ہے کہ آپ لوگوں نے تعلق نہیں توڑنا، بس اتنا ہے کہ جو اچھی طرح سے جب کبھی غمی خوشی ہوتی ہے آپ ضرور ملے، جب سامنے آئے تو آپ اچھے سے سلام کریں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ کوئی ملنا ہی نہیں چاہ رہا، کوئی آپ کو بلانا ہی نہیں چاہ رہا۔ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے، اور بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اچھا اب ہم نے سن لیا، اب ہم اتنے ایکسائٹیڈ ہو گئے کہ ہوئے میں تو فلاں جو رشتہ دار ہے، میں تو اس سے کہا تھا کہ میں نے تجھ سے بات ہی نہیں کرنی، اور میں نے اس کے بارے میں ایسے بات کی تھی، میں معافی مانگ لیتی ہوں۔ لیکن آپ جاؤ تو اتنے ایٹیٹیوڈ سے جاؤ کہ اچھا میں آ گئی ہوں تو بس ٹھیک ہے مجھے معاف کر دو، میں نے ایسے کہہ دیا تھا۔ نند بھابھی بھی اکثر ایسے ہو جاتا ہے۔ دیکھیں یہ رشتے اتنے قریب ہوتے ہیں، جب انسان پیدا ہوتا ہے نا تو اس کے پہلے رشتے کون ہوتے ہیں؟ اس کے ماں باپ ہوتے ہیں، اس کے بہن بھائی ہوتے ہیں، اور جب ہم بڑے ہوتے ہیں تو ایک اور سیٹ آف رشتہ داری اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عطا کرتے ہیں، اور وہ ہمارا سسرال ہوتا ہے۔ ہمارے ہسبینڈ کے بہن بھائی، ہمارے ہسبینڈ کے ماں باپ، اور ان کے آگے سے اولادیں۔ اسی طرح سے یہ رشتے جو ہوتے ہیں ان کو نبھانا کئی دفعہ واقعی مشکل ہو جاتا ہے، لیکن آپ صرف یہ دیکھیے گا کہ جنت میں جانے کی چابی ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو قطع رحمی کرتے ہیں نا، استغفر اللہ، ان کی سزا آخرت میں جو ملنی ہے ملنی ہے، ان کو دنیا میں ہی سزا مل جاتی ہے، دنیا میں سزا مل جاتی ہے۔ اور پھر رسول اللہ نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کی دعا بھی قبول نہیں ہوتی ہے، ایسے لوگوں کی دعا نہیں قبول ہوتی ہے۔ اللہ اکبر۔ اور ایک جگہ پہ رسول اللہ نے فرمایا کہ صلہ رحمی یہ نہیں ہے کہ جو تمہارے ساتھ اچھا ہے میں اس کے ساتھ اچھی ہوں، جو میرے ساتھ برا ہے تو پھر میں بھی اس سے زیادہ بری ہوں۔ مطلب مین یہ تھا کہ جو میرے ساتھ اچھا میں اس کے ساتھ اچھا، تو یہ صلہ رحمی نہیں ہے۔ صلہ رحمی کیا ہے کہ جو آپ کو کاٹے آپ اس سے جوڑنے کی کوشش کریں گے۔ اور لیکن آپ کو پھر میں نے بتا بھی دیا کہ جہاں پہ کوئی ایسی سچویشن آتی ہے تو پھر حکمت سے کام لیں، پھر اچھے سے کام لیں، اس کے لیے دعا کریں ان کو۔ اگر اور رشتہ داریوں میں نا جیسے کہتے ہیں کہ اگر جب آپ نے کسی کو ملنا ہے، اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو بے شک بہت بھی عطا کیا ہوا ہے تو تحفے دینے سے بھی محبتیں بڑھتی ہیں۔ کبھی ان کو چھوٹے چھوٹے گفٹ بھیج دیا کرے، اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو توفیق دی ہوئی ہے ایسے۔ اور اگر رشتہ داروں میں کوئی غریب ہے یا پیچھے تھوڑا سا ہے تو ان کا تو حق اور بھی زیادہ ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ دیکھیں جب زکوٰۃ دینی ہے، صدقات دینے ہیں، تو ہم نے پڑھا تھا نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ دگنا ثواب ہے۔ اگر آپ باہر کسی کی ہیلپ کرتے ہو، اتنا جاننے والے نہیں ہیں، آپ کے پاس آئے تو ڈیفینیٹلی آپ نے بہت بڑی نیکی کی، اس کا اجر بھی بہت زیادہ ہے۔ لیکن اگر آپ اپنے رشتہ دار کو دیتے ہو نا تو اس کا آپ کو دگنا ثواب ہو جاتا ہے۔ تو یہ رشتہ داریاں، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ حکم دے دیا کہ وہ آتی ذی القربہ حق کا ہو، کہ ان کا حق ادا کرو۔ اچھا، اور پھر نمبر 2 یہ کہ والمسکین، والمسکین حق کا ہو، حق جو ہے نا وہ ہر ایک کے ساتھ اب آپ لگا لیجئے۔ مسکین کون ہوتا ہے؟ اچھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مسکین وہ نہیں ہے کہ جو سارا وقت مانگتا رہتا ہے اور اس کو آپ نے ایک دو روٹی پکڑا دی یا تھوڑا سا کوئی ایسی چیز دے دی تو اس کو وہ چلا گیا۔ مسکین وہ ہے کہ جو ٹھیک ٹھاک دیکھنے میں لگتا ہے لیکن اس کی کچھ ضرورتیں ایسی ہیں کہ جو اس کے باوجود بھی پوری نہیں ہو پا رہی ہیں، اور اگر کبھی ایسی سچویشن آتی ہے تو اس کا بھی حق بنتا ہے تمہارے اوپر کہ تم اس کی مدد کرو۔ اب دیکھیں یہ بڑی ٹف سچویشن ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں ہمارے جس کو بھی آپ مدد کر رہے ہوتے ہو نا، یوزلی اللہ معاف کرے ہم جج کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ہمیں یہ لگتا ہے کہ اگر کسی کی ضرورت ہے، فار ایگزامپل بچے کی فیس نہیں دی تو ہم کہتے ہیں لو جی گھر میں تو گاڑی بھی پڑی ہوئی ہے ان کی، اور اے سی بھی چلا ہوا ہے، فار ایگزامپل کوئی بھی ایسی چیز ہو سکتی ہے، تو مانگنے آئے ہوئے ہیں، پہلے اپنی یہ چیزیں تو دیکھیں نا، اچھے بھلے کھاتے پیتے ہیں۔ تو ایسا نہیں ہے، مسکین یہ ان کی ضرورت ہے جو گھر کی ضرورت ہے، ایسے نہیں کہ وہ چیزیں بیچ بیچ کے اپنا کریں گے، اگر ایک دفعہ بیچ دیں گے تو اگلی دفعہ کیا ہوگا۔ لیکن صرف یہ بات ہے کہ وہ لوگ جو نہیں مانگتے ہیں، اور ان کو آپ ان کو دیکھیں تو آپ کو لگتا بھی نہیں ہے کہ وہ ضرورت مند ہے، کیونکہ وہ رشتہ دار ہیں، آپ کے کلوز ہیں، آپ کو پتا ہے کہ ان کی پرابلم ہوگی، کچھ نہ کچھ ایسے ہے، کوئی نہ کوئی آپ کو اگر خبر بھی ملتی ہے تو ان کا بھی حق بنتا ہے۔
یہ بات ہے۔ اور یہ بات جو میں آپ کو کہہ رہی ہوں نا کہ یہ واقعی ہوتا ہے کہ اگر ہم کسی کی ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں تو پھر ہم جج کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ اور کبھی ہم نے یہ سوچا ہی نہیں ہے کہ میں اپنا خرچہ دیکھوں، جس کو میں نے فار ایگزامپل 10,000 روپے بھی پکڑا دیے، اس کا کیا بنے گا اس میں، اور بچوں کا کھانا اپنے بل پے کرنے، اپنی بچوں کی فیسیں پے کرنی، کپڑے دینے، یہ 100,000 چیزیں، اور اللہ نہ کرے کبھی کوئی بیماری آتی ہے تو بندہ ویسے ہی خالی ہو جاتا ہے۔ تو مسکین کا بھی حق ہے نا جو، وہ بھی اس کو دو۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں وَابْنِ السَّبِیلِ، اور وَابْنِ السَّبِیلِ کا بھی حق ہے تمہارے اوپر کہ اگر کوئی مسافر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں مسافر کے بارے میں، بہت پیاری حدیث تھی مسافر کے بارے میں وہ بھی آپ کو سنا دیتی ہوں۔ اچھا جی، مسافر سے مراد غریب الوطن شخص ہے جو اپنے علاقے سے کہیں دور پھنس گیا ہو۔ تو اس کے بارے میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 آدمی ایسے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی طرف دیکھیں گے بھی نہیں، اور ان سے اللہ سبحانہ تعالیٰ بات بھی نہیں کریں گے، دیکھیں گے بھی نہیں اور بات بھی نہیں کریں گے۔ 3 طرح کے لوگ، اب آپ نمبر سے یاد کر لیں۔ نمبر 1 یہ کہ اللہ پاک بھی نہیں کرے، اچھا ہاں، اور نہ ہی ان کو نہ ان کو ان سے بات کریں گے، نہ ہی ان کو پاک کریں گے، اور ان کے لیے بڑا دکھ دینے والا عذاب ہوگا۔ ایک وہ شخص ہے ان میں سے جس کے پاس راستے میں جا رہا ہے، جس کے پاس پانی ہوگا زیادہ، اور وہ مسافر جو ہے اس کو پانی کی پیاس لگی اور اس کے پاس نہیں، اور وہ اس کو نہ دے۔ دیکھیں ابھی ہم حج پہ جو لوگ جا رہے ہیں نا، اب کئی دفعہ یہاں وہاں پہ دیکھیے، لاسٹ ٹائم ہم نے دیکھا تھا ایسے کتنے لوگ، گرمی تھی نا، تو کتنے لوگ وہاں پہ شہید ہوئے تھے کہ پانی نہیں تھا۔ تو لوگوں نے کوشش بھی کر رہے تھے، لیکن بعض لوگ ہوتا ہے نا کہ اگر پتہ نہیں میرا ختم نہ ہو جائے یا ایسی سچویشن ہو جاتی ہے، کئی دفعہ ہم ایسے حدیث پڑھتے ہیں، ہم کہتے ہیں لو اس میں کیا بگ ڈیل ہے، پانی تھا تو میں تو دے سکتی ہوں اس کو۔ لیکن یہ ایسی حدیث نا ایسے موقعوں کے لیے ہوتی ہے کہ کبھی ایسے پرابلم ہو جائے، یا پھر ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی جیسے فار ایگزامپل امریکہ میں ہے، پاکستان میں اس کی فیملی ہے، اب یہاں پہ کوئی اور نہیں ہے،